कराची में फिर बारिश, फिर शहर डूब गया। मॉनसून के तीसरे स्पेल ने शहर की सड़कें डुबो डाली। सबसे ज्यादा 78 मिलीमीटर बारिश के बाद गुलिस्तान जौहर में जौहड़ बन गए, गुलशन तालाब का मंजर पेश करने लगे। सुजानी टाउन में 68, एयरपोर्ट पर 57, सदर में 51, कीमाड़ी में 48 मिलीमीटर बारिश हुई। महकमा मौसमियात के मुताबिक अगले 24 घंटे में मजीद बारिश का इम्कान है। कराची में मूसलाधार बारिश के बाद गटर और बरसात का पानी एक हो गया। जगह जगह गटर उबल पड़े। सफाई ना होने के बायस नाले ओवरफ्लो। शादमान में नाले का पानी सड़क पर आ गया। नागिन चौरंगी भी दरिया में तब्दील। पानी का तेज बहाव गुलिस्तान जौहर में गाड़ी बहा ले गया। PECHS की गलियों में कई फीट पानी जमा। सब्जी मंडी में भी बारिश का पानी जमा। सूरत हाल अबतर हो गई। कराची में बारिश के बाद हादसात और अमवात मामूल बन गई। गार्डन फवारा चौक के करीब करंट लगने से एक शख्स जाँ बहक। गुलशन हदीद में करंट लगने से 10 साल का बच्चा चल बसा। लांडी में 22 साल का नौजवान जाँ बहक। औरंगी सेक्टर 11:30 के करीब मोटरसाइकिल सवार नाले में गिरकर जाँ बहक। कोरंगी बीटा चौरंगी के करीब बच्ची नाले में गिरकर लापता। बारिश आते ही कराची में बिजली का निजाम बैठ गया। के इलेक्ट्रिक के 586 फीडर ट्रिप शहर के बेशतर इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। बारिश के बायस परवाजों की आमदरफ्त मुतासर। कराची आने वाली परवाजों का रुख मोड़ दिया गया। कोरोना के बाद मुकम्मल लॉकडाउन का मशवरा देने वालों ने हमेशा गरीबों का खून चूसा। अशराफिया ने सूरत हाल में भी गरीबों का ख्याल नहीं रखा। जिनकी नीयत ठीक नहीं थी वो आज मुंह छुपाए फिर रहे हैं। शिबली फराज कहते हैं, पाकिस्तान क्या स्मार्ट लॉकडाउन की हिकमत अमली को दुनिया भर में पजीराई मिली। तानिया एडरोस ने कहा, बेहतर हिकमत अमली की वजह से कारोबार खोलने के काबिल हुए हैं। कोरोना वायरस के फैलाव का खतरा। पंजाब में ईद पर स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला। वजीर आला पंजाब ने मंजूरी दे दी। ईद से 2-3 रोज पहले सूबे में बाजार और मार्केट्स बंद कर दी जाएंगी। बकरा मंडियों में SOP सिक्योरिटी इंतजामात सख्त करने का फैसला। जराये के मुताबिक स्मार्ट लॉकडाउन का नोटिफिकेशन किसी भी वक्त जारी किया जाएगा। वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं, चीफ सेक्रेटरी से गैर कानूनी मवेशी मंडियों के खिलाफ कार्रवाई का कहा था। चंद दिन में सूबों और इस्लामाबाद में 500 गैर कानूनी मंडियां बन गईं। कानून नाफिज करने वाले इदारे हमारी हिफाजत के लिए ये कर रहे हैं, आप भी ताउन करें। पाकिस्तान में जो इस वबा के फैलाव में कमी हुई है, अब उसका इकरार बैनुल-अक़वामी सतह पे किया जा रहा है। जो अमवात हो रही थी उनमें तकरीबन 80% कमी आई है। पाकिस्तान में कोरोना से मुताल्लिक आलमी इदारों के अंदाजे धरे रह गए। कोरोना से अमवात में 80% कमी आई। नए केसेस में भी कमी आ रही है। मुआविन खुसूसी डॉक्टर जफर मिर्जा कहते हैं, ईद कुर्बां पर इंतहाई जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा। आने वाले दिनों में कोरोना केसेस बढ़ने का खदशा है। वजीर मजहबी उमूर पीर नूरुल हक कादरी कहते हैं, कोरोना के खात्मे के लिए वजीर आजम ने ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक इक़दाम किए। उलमा कराम ईद पर रहनुमा उसूलों पर अमल यकीनी बनाएं। हुकूमत के बरवक्त इक़दामात और स्मार्ट लॉकडाउन के समरात। कोरोना केसेस और अमवात में कमी का सिलसिला जारी। 24 घंटों में 1226 केसेस रिपोर्ट। कोरोना के 35 मरीज जाँ बहक। अमवात की तादाद 5822 हो गई। पहली मर्तबा नया पाकिस्तान हाउसिंग का तामीराती मंसूबा हुकूमत ने शुरू किया। अवाम के अपने घर का ख्वाब पूरा हो सकेगा। वजीर इत्तलात शिबली फराज का ट्वीट। वफाकी वजीर मुराद सईद ने लिखा, अपने घर की तामीर अब ख्वाब नहीं ताबीर। कम आमदनी वाले अफराद के लिए तामीराती रिलीफ पैकेज से घर बनाना आसान। शुक्रिया इमरान खान। गवादर में बैनुल-अक़वामी शहर बनने की सलाहियत मौजूद है।
گوادر بندرگاہ متحرک اور فعال بندرگاہ ثابت ہوگی۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی آصم سلیم باجوہ کہتے ہیں گوادر میں ترقیاتی کام تیزی سے جاری ہے۔ جنوبی بلوچستان میں شاہراہوں کی تعمیر پر مکمل توجہ مرکوز ہے۔ خوشاب آورانتا خزدار اور آورانتا بیلا شاہراہ خطے کی صورت بدل دے گی۔ کسی ادارے سے کوئی قرض معاف نہیں کرایا، بغیر ثبوت الزامات چھپوائے جاتے ہیں جس کا مقصد بدنام کرنا ہوتا ہے۔ رہنما قاف لیگ چودھری شجاعت حسین کہتے ہیں جو کیس عدالت میں ہو میں اس پر تبصرہ نہیں کرتا۔ مونس صلاحی نے نیب کے الزامات کی وضاحت کر دی۔ پاکستان میں اسلام کو ٹک ٹاک سے خطرہ ہے نہ کتابوں سے، لیکن فرقہ وارانہ بنیادوں پر تقسیم اور شدت پسندی سے خطرہ ضرور ہے۔ فواد چودھری کا ٹویٹ لکھا، محلوں میں مقید حضرات احتیاط کریں، ایسی آگ کو ہوا نہ دیں کہ خود جل جائیں۔ پنجاب میں ایسا ماحول بنا دیا گیا ہے، ہر ممبر روز نئی تحریک لے آتا ہے، بتایا جاتا ہے اگر یہ نہ ہوا تو اسلام خطرے میں ہے۔ یہ خطرناک رویہ ہے۔ پیپلز پارٹی اور مولانا صاحب کے درمیان سی بی ایم کے طور پہ ایک ڈی سی کا تحفہ دیا گیا۔ کنٹیمپٹ آف کورٹ بھی ہونا چاہیے۔ ہائی کورٹ کے آرڈرز کی خلاف ورزی ہے، سپریم کورٹ کے آرڈرز کی خلاف ورزی ہے، اور اس کے اوپر ہم اپیل میں بھی جائیں گے۔ مولانا فضل الرحمان کے بھائی کی کراچی میں ڈی سی سینٹرل تعیناتی کے خلاف پی ٹی آئی کا عدالت جانے کا اعلان۔ حلیم عادل شیخ کہتے ہیں مولانا کے بھائی کو ڈیل کے ٹوکن کے طور پر ڈی سی لگا دیا گیا، تعیناتی توہین عدالت ہے۔ سندھ میں جعلی ڈومیسائل کے ساتھ جعلی ڈی سی آ گئے، کے پی حکومت ضیاء الرحمان کو واپس بلائے، ایسے لوگوں کی ہمیں ضرورت نہیں، ہمارے پاس ان سے اچھے افسران ہیں۔ سول ایویشن اتھارٹی کے شعبہ ریگولیٹری اور لائسنسنگ کا 5 افسران اور عملے کو شو کاز نوٹس، 7 دن میں جواب طلب۔ لائسنس کے اجراء پر 5 افسران اور عملے کو پہلے معطل کیا گیا تھا۔ قومی ایئر لائن کا بڑی عید پر کرایوں میں بڑی کمی کا اعلان۔ اسلام آباد سے کراچی پروازوں کا یک طرفہ کرایہ 8,652 روپے کر دیا۔ کراچی سے پشاور جانے والی پروازوں کا کرایہ 11,714 روپے مقرر۔ کراچی سے کوئٹہ کا ٹکٹ 11,535 روپے میں ملے گا۔ کمی کا اطلاق عید الاضحیٰ تک رہے گا۔ حج کی تیاریاں، عازمین حج سعودی عرب کے مختلف شہروں سے مکہ مکرمہ پہنچنے لگے۔ منا جانے سے پہلے عازمین 8 ذی الحج تک قرنطینہ میں رہیں گے۔ سعودی حکومت نے نواں سال خطبہ حج کا ترجمہ اردو سمیت 10 زبانوں میں نشر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مسکراہٹیں بکھیرنے والے معروف شاعر اور استاد پروفیسر عنایت علی خان خالق حقیقی سے جا ملے۔ پروفیسر عنایت علی خان طنز و مزاح کے ساتھ سنجیدہ شاعری میں بھی الگ پہچان رکھتے تھے۔ سمندری طوفان امریکی ریاست ٹیکساس کے ساحلی علاقوں سے ٹکرا گیا۔ طوفان کے باعث تیز ہواؤں اور بارشوں کا سلسلہ جاری۔ ٹیکساس کی 32 کاؤنٹیز میں ہائی الرٹ جاری، لوگوں کی محفوظ مقام پر منتقلی۔ کرکٹ کے مداحوں کی خوشیاں لوٹ آئیں۔ کرونا کے بعد پہلی بار شائقین کی میدان میں واپسی۔ اوول میں جاری دوستانہ میچ میں 1000 شائقین کو آنے کی اجازت۔ سارے اور مڈل سیکس کے میچ میں فینس نے ایس او پیز کا خیال اور سماجی فاصلہ رکھا۔ انگلش کنڈیشنز میں مضبوط، انگلینڈ کو زیر کرنے کا چیلنج۔ ڈربی میں انٹرا اسکواڈ میچ کے تیسرے روز پی سی بی وائٹ کی بیٹنگ جاری، دوسرا روز بارش سے متاثر رہا۔ سہیل خان کی شاندار بولنگ کی بدولت پی سی بی گرین 113 رنز پر ڈھیر ہو گئی تھی۔ اور وقت کا مقابلہ سخت۔ عید قربان کے لیے مویشی منڈیوں میں بھاؤ تاؤ جاری۔ ملتان میں خوبصورت اور وزنی بھولو کی دھوم۔ لاہور کی منڈی میں بھی ایک سے بڑھ کر ایک جانور موجود، لیکن خریداروں کی پہنچ سے دور۔ کراچی میں سپر ہائی وے مویشی منڈی شام 7 بجے بند کر دی جائے گی۔